जो बिजली वाला मामला है ये पूरी कौम का मामला है, ये हर पाकिस्तानी का मामला है। मुल्क के लिए इस वक्त ये सबसे बड़ा जख्म है, मुल्क की इकॉनमी का सबसे बड़ा जख्म है। आपको याद होगा कि जब 18-18 घंटे लोड शेडिंग होती थी तो 2013 में हमारी जब गवर्नमेंट आई तो ये लोड शेडिंग का खात्मा हुआ और बिजली जो है वो बाकायदा उसको बैलेंस किया गया, और तब पंजाब गवर्नमेंट ने भी और फेडरल गवर्नमेंट ने भी सस्ते तरीन दो प्लांट्स लगाए थे RLNG बेस्ड, तो वो उस वक्त दुनिया के सस्ते तरीन प्लांट्स थे। तो मैं MQM के वफ़ का शुक्रिया भी अदा करता हूँ। इसके साथ साथ मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि वज़ीर आज़म का जो मौशी इस्लाहात का एजेंडा है जिस पर वो कारबंद हैं, उसमें उन्होंने आते ही जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, डिस्कोज हैं, लेस्को, गैपको, कैस्को, इनकी जो निजकारी है उस हवाले से ऐलान किया था, जिसके बाद कानून के अंदर जो SOE एक्ट है, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस का जो एक्ट है, उसमें तरमीम की गई और उस तरमीम के ज़रिए डिस्कोज की प्राइवेटाइजेशन का अमल जो है वो शुरू हो चुका है। और देखिए ये कई दहाइयों की दास्तान है, कई दहाइयों पर मुहित एक कहानी है कि जिस तरीके से डिस्कोज के अंदर इनफिशेंसी और करप्शन जो है वो रच बस गई है। तो इसलिए ये फैसला किया गया था कि एक तो डिस्कोज को सियासी मुदाखलत से पाक किया जाएगा और प्रोफेशनल कॉम्पिटेंट प्राइवेट सेक्टर के लोगों को लाया जाएगा जो इनको रन करेंगे। तो वो कानून के अंदर तरमीम भी कर ली गई जो एक मौशी इस्लाहात का सिलसिला शुरू हुआ है, और डिस्कोज की प्राइवेटाइजेशन जो है वो अब टाइम के साथ आगे बढ़ रही है। दूसरा जो बहुत अहम ऐलान वज़ीर आज़म साहब ने किया, उसमें जो 50 अरब रुपये की सब्सिडी दी गई 200 यूनिट के सार्फीन को, प्रोटेक्टेड नॉन प्रोटेक्टेड दोनों जो 200 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फीन हैं, उनको जून जुलाई अगस्त 3 महीनों के बिलों के अंदर जो रियायत दी गई है, और ये 4 से 7 रुपये फी यूनिट उनके बिलों पर फ़र्क पड़ेगा। तो ये 50 अरब की खतीर रकम डेवलपमेंट का जो बजट है, जो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम है PSDP, उसमें से कटौती करके उसको ये आवाम की तरफ डाइवर्ट किया गया है कि ये गर्मी के महीनों में लोगों का जो बिल है वो कम आए। इसके अलावा मैं ये समझता हूँ कि डिस्कोस की प्राइवेटाइजेशन हो, वो ये 50 अरब रुपए की सब्सिडी हो 200 यूनिट वाले सार्फीन के लिए, जो ओवर बिलिंग के मामलात हैं उस हवाले से जो हुकूमत इकदाम कर रही है, बिजली चोरी को रोकने के लिए तमाम सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर जो इकदाम कर रही है उस पर बड़ी गहरी नज़र है। और मैं ये भी समझता हूँ कि अभी कल जो फैसला किया गया कि जो बिजली के बिलों की अदायगी की आखिरी तारीख है जुलाई अगस्त सितंबर के लिए, उसमें जो 10 दिन का एक एक्सटेंशन पीरियड दिया गया है, वो इसलिए दिया गया है कि जहाँ पे ओवर बिलिंग के मामलात हैं उनको देखा जा सके, मजीद जो कोई रिलीफ हुकूमत इसमें दे सकती है उसको देखा जा सके। और देखिए ये सियासी मसला नहीं है IPPs का, ये मसला बहुत पहले शुरू हुआ, 90s में IPPs लगे, 2000s में लगे, उसके बाद लगे, हर दौर में IPPs लगते रहे हैं। मगर मामला ये है कि इस सारे सिस्टम को आगे कैसे लेके चलना है, और ये एजेंडा वज़ीर आज़म साहब का अपना एजेंडा है। जो मौशी इस्लाहात हैं उसमें जो इकदाम किए गए थे, ये चाहे बिजली की चोरी को रोकना हो, चाहे डिस्कोस को प्राइवेटाइज करना हो, चाहे सब्सिडी देनी हो, चाहे IPPs का रिव्यू हो जिसके लिए पहले से कमेटियां काम कर रही हैं। और मैं खसूसी तौर पर जिक्र करना चाहूँगा कि वज़ीर आज़म साहब की क्यादत में जिस तरीके से वज़ीर तवानाई जनाब सरदार अवैस लगारी साहब ने, सेक्रेटरी तवानाई जनाब राशिद लंगड़ियाल साहब ने काम किया है, और IPPs के रिव्यू के हवाले से भी एक उनकी मशावरत चल रही है और मामला चल रहे हैं, तो ये तो वज़ीर आज़म साहब का अपना एजेंडा है। और देखिए कौन नहीं चाहता कि बिजली मुल्क में सस्ती हो, ये तो सबका एजेंडा है, पूरी कौम ये चाहती है। तो वज़ीर आज़म साहब को इसका दर्द भी है, एहसास भी है, और पहले दिन से मौशी इस्लाहात के एजेंडे पे इसलिए कारबंद थे कि फिस्कल स्पेस क्रिएट की जाए ताकि बिजली जो है वो सस्ती हो। तो इसमें मैं दोबारा MQM के अकाबरीन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने भी इस कौमी अहमियत और कौमी नौइयत के मामले को उठाया, उजागर किया, और हम समझते हैं कि ये हुकूमत का और हुकूमत की तमाम इत्तेहादी पार्टियों का एक मुश्तरका फ़र्ज़ है कि इस पर अपनी अपनी राय भी दी जाए, अपनी अपनी काविश भी की जाए, और इस मामले पे आवाम को जितना रिलीफ दिया जा सके वो देना चाहिए। और देखिए मैं किसी की ज़ात पे कमेंट नहीं करना चाहता,
مگر نظر آتا ہے کہ کچھ لوگ اس کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں اور اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ برسر اقتدار بھی رہے ہیں ماضی کے اندر اور وہ جب اس پہ بات کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ایک مثبت پیرائے میں بات کرنی چاہیے۔ ایک سلیمان شہباز صاحب کے حوالے سے بات کر دی اور پتہ لگا کہ جی وہ تو سستا ترین اس وقت بجلی پروڈیوس کرنے والا ان کا پلانٹ ہے اور ان کو کیپیسٹی پیمنٹ بھی نہیں جا رہی، اور یہ پھر انہی صاحب نے جو کیئر ٹیکر منسٹر تھے پہلے بات کی، پھر اس کو کلیریفائی کیا کہ جی میں اس بات کو مانتا ہوں کہ جی سستا ترین، اور یہ بیسائڈ دی پوائنٹ، بات یہ ہے کہ تنقید برائے تنقید نہیں، تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے اور اس قومی اہمیت اور نوعیت کے معاملے کو مل جل کے حل کرنا ہے، اور وزیراعظم صاحب کی یہی ترجیح ہے کہ اس معاملے کو حل کیا جائے، حکومت پہلے سے اس پہ کام کر رہی ہے، اور میں مصطفیٰ کمال صاحب کو دعوت دوں گا، ان کا شکریہ کروں گا کہ اس موضوع کو انہوں نے اٹھایا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ عطا بھائی، بہت شکریہ وزیر صاحب کا اور ہمارے وزیر اعظم صاحب کا بھی۔ میں یہاں پر دو تین باتیں پوائنٹس آپ کے سامنے مینشن کرنا چاہوں گا۔ ایک تو ایم کیو ایم ایک بہت ذمہ دار پارٹی ہمیشہ سے رہی ہے، اور ہم نے اس کسی بھی ایسے موقع پہ جس پہ جو ملکی مسائل ہیں اس کے اوپر سیاست برائے سیاست کا ہم نے طریقہ کار نہیں اپنایا۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے تواتر کے ساتھ پچھلے بجٹ سے پہلے اور اس کے بعد بھی کئی مہینوں سے یہ جو آئی پی پیز کا اور بجلی کے بحران کا مسئلہ ہے ملک میں، اس میں ہم نے کسی پارٹی کے اوپر، کسی بھی سابقہ حکومت کے اوپر کوئی ہم نے بیشنگ نہیں کی، ہم نے کوئی الزام نہیں لگایا، ہم نے کوئی نہیں کہا کہ فلاں ٹائم پہ آئی پی پیز لگے تھے، فلاں کو قصوروار ہے۔ اگر آپ صرف مسائل کو بتا کر پوائنٹ اسکورنگ کر کے اپنی جان چھوڑا لیں گے، آپ کے شاید پوائنٹ بن جائیں لیکن لوگوں کا مسئلہ حل نہیں ہونے والا۔ پاکستان کے تمام مسائل کو کھلی آنکھوں سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان اس وقت ایک بہت ہی چیلنجنگ انوائرمنٹ سے گزر رہا ہے، آئیڈیل سچویشن نہیں ہے۔ ہم آئی ایم ایف کے قرض دار ہیں، اس کی جو ہے وہ لمیٹیشنز ہیں، ہمارے ہاں اتنے سارے مسائل ہیں۔ تو اگر میں ایم کیو ایم نے ہمیشہ سے اپنی ذمہ داری نبھائی اور ہم نے مسائل کو ایڈریس کرتے ہوئے اس کے سولوشنز پہ بھی بات کی ہے، اور ہم نے یہی، اور اس اگر ٹاپک پہ اگر آ جائیں ہم، اگر بجلی کے مسئلے پہ، بحران پہ آ جائیں، ہم نے یہ سمجھا جانا کہ آج کی یہ جو ارینجمنٹ ہے یہ آئی پی پیز کے ساتھ ملک کے لیے اس وقت یہ سب سے بڑا زخم ہے، ملک کی اکانومی کا سب سے بڑا زخم ہے، جہاں سے یہ ملک کی اکانومی بلیڈ کر رہی ہے۔ ہم 2600 ارب روپے کا قرض دار ہیں، گردشی قرضے کے 1700 ارب روپے ہم نے ابھی رکھے ہیں، اس کمپوزیشن کے ساتھ یہ چیزیں، معاملات نہیں بڑھ سکتے۔ تو ہم نے یہ بات کی کہ بھائی ماضی میں جن بھی ادوار میں یہ کام ہوا ہے، ہم کسی کی انٹینشن کو کوشچن نہیں کرتے، ملک کے وسیع تر مفادات میں ہی آئی پی پیز لگائی گئی ہوں گی، لیکن آج ملک کی اکانومک کنڈیشن میں یہ ثابت ہو رہا ہے، یہ ہم پر، ہمارے سامنے آ رہی ہے بات کہ یہ سٹرکچر جو ہے مزید نہیں چل سکتا، تو اس پہ نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ اور ہم نے بارہا اس کا سولوشن بھی پیش کیا کہ یہاں پر جو باہر کی کمپنیز ہیں اس کو ایک طرف رکھ کے جو لوکل اور گورنمنٹ کے جہاں پر انفلوئنس ہے اور لوکل ہیں ان سے بیٹھ کے بات کی جائے۔ مجھے بہت خوشی ہے، اطمینان ہے، وزیر اعظم صاحب ہمیں آج ملے ہیں، ان کی ٹیم ملی ہے۔